अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज इस वीडियो में इस प्लेटफॉर्म के ऊपर जो हम डिस्कस करेंगे वो कश्मीर के मामलात हैं जो आज़ाद कश्मीर में इस टाइम पे जो सिचुएशन बनी हुई है उस हवाले से कुछ जो रियलिटी है, जो हकीकत है, वो आवाम तक पहुँचाएंगे। तो इस सिलसिले में आज मदऊ क्या है, तकलीफ दी है अदील बशीर को जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं और कश्मीरी भी हैं खुद, और वो इस मामले में हमें बताएंगे कि वहाँ के एक्चुअल हालात क्या हैं। जी अदील साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत शुक्रिया नवीद साहब, थैंक यू। अच्छा अदील साहब बताएं, कुछ रात को खबरें आ रही थी, कुछ हम देख रहे थे कि डेडलॉक जो है वो हो रहा है, ब्रेक हो रहा है और कुछ बातचीत की तरफ चीज़ें चल रही हैं, उसमें कौन किरदार अदा कर रहा है, किस तरह की अभी सिचुएशन, क्या कहेंगे आप? जो एक टेंस माहौल रावलाकोट में बना हुआ है अभी, एक तरफ सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, दूसरी तरफ आपके लॉन्ग मार्च के शुरका हैं, तो एक पेशरफ्त बहुत अच्छी गुज़िश्ता रात उसी फोरम के जो रिज़ल्ट है वो ये है कि आप देख रहे हैं कि अभी तक वहाँ पे कोई मेजर इंसिडेंट वाक़या पेश नहीं आया। उसके रीज़न ये है कि चूँकि जो इस वक्त शुरका हैं उनकी तरफ से 3 से 4 या 4 से 5 डिमांड्स दी गई हैं गवर्नमेंट को, और गवर्नमेंट ये स्टेट की तरफ से ये है कि अनटिल एंड अनलेस वो खुद सरेंडर नहीं करते तब तक हम पीछे नहीं। क्या है वो जो 4-5 डिमांड्स देखिए उस पे जी 4-5 डिमांड्स, एक तो ये है कि जो बाउंटी है यानी इनके सरों की जो कीमत है उसको ऑफ किया जाए। प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर किया था अवामी एक्शन कमेटी को, वो उसको ऑफ किया जाए। फिर इसी तरह FIRs वापस ली जाएं, एक दो और इसी तरह की चीज़ें हैं। अब देखना ये है कि जो रात को डेवलपमेंट हुई ये बड़ी इंपॉर्टेंट है नाजरीन के लिए। वो डेवलपमेंट ये थी, वो डेवलपमेंट AJK से नहीं हुई, वो डेवलपमेंट पाकिस्तान से हुई, और उसमें जो इस वक्त तक का जो रोल है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब का है। रियासत और जो आपके शुरका हैं उनके दरमियान किसी किस्म का मेजर क्लैश नहीं आ सके, और इस वक्त जो मुज़ाकरात का एक माहौल बना है अल्हम्दुलिल्लाह वो अभी तक तो जो है वो दोनों तरफ से एक किस्म का इंसिडेंट भी हुआ है, कुछ सुनने में आया कि कोई एक जो बच्चे की जो है वो शहादत भी हुई है, कुछ उस हवाले से थोड़ा सा बताएंगे कुछ? बिल्कुल, देखिए अब ये मैं ज़रा वाज़ेह करना चाहता हूँ अपने तमाम कश्मीरियों को जो शुरका का है बेकरम। देखिए एक तरफ कर्फ्यू लगा है रावलाकोट में, और कर्फ्यू का मतलब दुनिया में जो SOPs हैं वो किसी से ढके छुपे नहीं है, वो अलग बहस है कि आप आ रहे नहीं आ रहे, लेकिन जो SOPs है। दूसरी तरफ जो शुरका हैं वो इस वक्त मेन रावलाकोट में नहीं है, वो अतराफ में 3 से 4 जगहों पे पड़ाव डाले हुए हैं, और उसमें थैंक्स टू उमर नज़ीर कश्मीरी साहब के जो इस इंजर्ड हालत में भी आए सामने, और उन्होंने आके शुरका से जो गुफ्तगू की उसके जो भी पॉइंट्स वो एक डिफरेंट, लेकिन जो एक मैसेज दिया कि जी आप लोग पड़ाव डाल के यहीं पे रहेंगे। उसके बाद एक मैसेज यानी कि एक फीलिंग्स तसादुम से दूर रखा, और फिर उसी तरह फोर्सेस का भी एक्ट नहीं, लेकिन सुबह के टाइम जो है वो एक एक्ट हुआ। उसमें जो चीजें फिलहाल अभी रिपोर्ट हो रही हैं कि जो प्रोहिबिटेड एरिया था, कि जिस एरिया में नहीं जाना था, उस एरिया में चंद लोग जो है वो उन्होंने जाना शुरू कर दिया। इवन दैट सिक्योरिटी फोर्सेस उन्होंने अनाउंस भी किया कि जी यहाँ पे आप ना आए, तो फिर डेफिनेटली शेलिंग हुई, और शेलिंग के बाद जो है वो अनफॉर्चुनेटली ये इंसिडेंट हुआ। जो गलती है वो रियासत की तरफ से नहीं हुई, वो इन लोगों में जो शरपसंद मौजूद थे कुछ, उनकी तरफ से गलती हुई। वो आगे अब जाहिर बात है कर्फ्यू लगा हुआ है, कर्फ्यू की SOP है कि आप एक जो रेड लाइन होती है उसको क्रॉस नहीं कर सकते, व्हाटएवर जो भी हो जाए। तो उसके अंदर जाहिर बात अगर वो लोग आगे बढ़े हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस के कहने के बावजूद वो नहीं रुके, तो फिर जाहिर बात है इस तरह का एक्सीडेंट हो जाना। तो लेकिन जो इस नाज़रीन को मैं बताऊं कि जो अदील ने इसमें बताया है कि जो बहुत बड़ी शख्सियत इस टाइम पे इन्वॉल्व है डिलॉक करने के लिए या इस मामलात को सियासी तौर पे हल करने के लिए जरदारी, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि अभी जो गेम है वो नीचे रैंक अफसर या राठौर या इन लोगों से ऊपर तक चली गई है। देखिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर का एक पोर्टफोलियो तो है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं आपको कहना चाहूँ कि वो मैनेज नहीं कर सके, ठीक है जी। और जब मैनेज नहीं कर सके तो मुस्लिम लीग नून की सिचुएशन भी वैसी, लेकिन वफाक से इसमें क्रेडिट जाता है जिसमें आसिफ अली जरदारी, और आसिफ अली जरदारी साहब को भी मैनेज करने में AJK के बड़े नामवर लोगों का और पाकिस्तान से नामवर लोगों का बड़ा हाथ है कि वो डिस्कशन में सारी चीजें। तो मैं ये देख रहा हूं कि रियासत की तरफ से भी बड़ा अच्छा मैसेज ये है कि रियासत ने भी कोई जिसे कहते हैं एग्रेशन नहीं किया। एक चीज रिपोर्ट हो रही है कि शायद पेशकदमी की और ऐसा हुआ, लेकिन जो एक्चुअल वाक़या है वो मैंने आपके साथ कर दिया। तो सोशल मीडिया पे ये जो न्यूज या जैसे कि फेक न्यूज आ रही है उससे बड़ा इश्तियाल फैला, इसे अवॉइड करना। लेकिन जो आपने अभी बताया जरदारी साहब के इन्वॉल्व हो जाने की वजह की बिना पे मैं ये कह सकता हूँ
کہ 2 یا 3 دن یا 1-2 دن کے اندر جو معاملات ہیں وہ طے ہو جائیں گے, اور کوئی درمیانی رستہ جو ہے, جو جیسے 5 پوائنٹس انہوں نے ابھی دیے ہیں فی الحال, اس حوالے سے کوئی درمیانی رستہ نکالا جا سکے گا. نون لیگ کی جو آپ نے بات کی, جو میں سمجھتا ہوں اور جو میری تھنکنگ ہے, نون لیگ کسی حد تک خوش ہے سیاسی طور کے اوپر. جو شہید ہوئے, جو لاشیں جوانوں کی گری, وہ ایک الگ میٹر ہے, وہ افسوسناک میٹر ہے, لیکن سیاسی طور پہ اگر دیکھا جائے تو میرے خیال میں جو نون لیگ جو اس پوزیشن میں ہے, کیونکہ ان کی گورنمنٹ وہاں پہ نہیں ہے, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, تو پیپلز پارٹی جو سیاسی طور کے اوپر کشمیر میں کمزور ہو رہی ہے, ان کا جو ووٹ بینک تھا ہے وہ ٹوٹ رہا ہے. تو نون لیگ تو چاہے گی کہ یہ جو چیز ہے, یہ جو مسائل ہیں کشمیر کے, جو یہ پیپلز پارٹی کے کورٹ میں جائیں, یہ جو بال ہے کشمیر کے مسائل کی, یہ پیپلز پارٹی کے کورٹ میں جائے. تو میرے خیال میں, کیونکہ رات کو میں طارق افضل صاحب کو بھی سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ جو 12 سیٹیں ہیں یہ نون لیگ کی ریڈ لائن ہے. تو 12 سیٹوں کے حوالے سے بھی اگر ٹیکنیکل طور پہ رات کو میں نے کچھ سرچ کیا, میں نے پڑھا, تو اس میں بہت, یعنی کہ پاکستان اگر وہ 12 سیٹیں ختم کر دیتا ہے, سیاسی انجینئرنگ تو ایک الگ میٹر ہے نا, وہ تو ایک الگ میٹر ہے, لیکن ٹیکنیکل طور کے اوپر جو خفائی طور کے اوپر پاکستان بہت زیادہ کمزور ہو جائے گا اگر وہ 12 سیٹیں ختم کر دیتا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ جو جیک کیا ہے, جو باقی مطالبات اپنی سائڈ پہ, جو سب سے بڑا مطالبہ ہے 12 سیٹوں والا, اس سے پیچھے ہٹ سکتی ہے کہ نہیں ہٹ سکتی؟ دیکھیے, اٹس اے ویری امپورٹنٹ کوسچن. ایک تو پولیٹیکلی جو آپ نے بات کی, اگر پیپلز پارٹی, آصف علی زرداری صاحب یا اسٹیک ہولڈرز, پاکستان میں میجر اسٹیک ہولڈرز اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے, تو مسلم لیگ نون کو بھی سمجھنا چاہیے. اس پہ قطعاً کسی صورت جو ہے, جب آپ نے, جیسا کہ آپ نے خود کہا, بالکل یہ بات 150% درست بات ہے کہ مسلم لیگ نون اس کو پولیٹیکلی کرنا چاہتی ہے. لیکن دیکھیے, پیپلز پارٹی بھی شاید یہ چاہتی ہے کہ جیسے فیصل ممتاز راٹھور کے ٹائم لینتھی ہو جائے, لیکن اس وقت مرکزی قیادت یہ نہیں چاہتی. وہ کہتے ہیں میٹر کو سالو ہونا چاہیے, جو کہ پاکستان کا مسئلہ بن رہا ہے, کشمیر کی سالمیت کا مسئلہ بن رہا ہے. جہاں تک جیک کے 12 نشستوں کا معاملہ ہے, قطعاً کسی صورت جیک جو ہے وہ 12 نشستوں کے معاملے میں بیک فٹ پہ نہیں جا سکتی. یہ ان کا ایک نیریٹو بن چکا ہے. اب اس کو تعداد کم کریں, اتنی کریں, وہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے, لیکن ہر 2 صورتوں پہ اس پہ اسٹیٹ کو 4 اکتوبر والے معاملہ جو ہوا ہے, جس پہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے تو وہ 38 نکات میں سے کہہ رہے تھے 35 یا 36 ہو گئے, وہ 37 پہ آ گئے. ٹھیک ہے, سو اس قسم کا جو فالس کلیم ہے اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. اس سے لوگوں میں اشتعال آتا ہے, چیزوں کو بہتری کی طرف جانے کی ضرورت ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پہ مزید ڈیبیٹ یا کسی ایک APC کی ضرورت ہے. APC کی جیسے بات کی, تو میرے خیال میں اگر نیکسٹ سٹیپ جو ہوگا ڈیڈ لاک ختم کرنے کا, وہ APC ہوگا مرکز کی طرف سے, مرکز کی, اور اس APC میں میرے خیال میں شہباز شریف کو اور بلاول بھٹو کو بھی شامل ہونا چاہیے. obviously وہ نہ ہو تو کوئی ریپ ہونا چاہیے, لیکن اونرشپ ان کو لینی ہوگی. یہ اگر سچویشن ڈیفیوز کرنی ہے, دیکھیں آخر میں ایک بات آپ کو میں کہوں, یہ چیز غلط پھیلائی جاتی ہے. فورسز کو عوام کے درمیان نفرتیں پھیلانے کا کردار سب سے بڑا سیاسی جماعتوں نے ادا کیا ہے. آج اگر یہ اپنا رول پلے کر رہے ہوتے تو یہ فورسز اور عوام آمنے سامنے نہیں ہوتے. محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں آپ کے کشمیری جو ہیں وہ پاکستان سے, کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. لیکن جب اس قسم کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں تو obviously نوید صاحب آپ خود اس جگہ پہ رکھ کے خود کو دیکھیں نا, لوگ کس طرح سے محسوس کریں گے. تو اگر آپ نے خراب کیا ہے پولیٹیکل لیڈرز نے, تو آپ ہی نے ٹھیک کرنا ہے. کبھی آپ کے سٹیک ہولڈرز نہیں چاہیں گے کہ ایگریسو اپروچ کو اپنائیں. جی, آپ بہت شکریہ عدیل صاحب, جیسے عدیل نے کہا اور ہم نے ڈسکس بھی کیا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے کل یا پرسوں تک سیاسی طور کے اوپر حل ہو جائے گا, امید کی جاتی ہے. بہت شکریہ.